बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है शाहिद सिपरा और आप लोग देख रहे हैं सिटी 42 डिजिटल मीडिया। 21 अप्रैल को सिटी 42 के प्लेटफॉर्म से मैंने एक ख़बर ब्रेक की जिसमें इस बात की निशानदही की गई कि वफाकी हुकूमत की जानिब से सोलर सिस्टम लगवाने वाले सार्फिन के लिए लाइसेंस को लाजमी करार दिया गया है और इसके साथ ये कहा गया है कि उनको फ़ी किलो वाट के हिसाब से नेपरा लाइसेंस के हसूल के लिए फ़ीस भी अदा करना पड़ेगी। जब यह ख़बर नशर हुई तो उसके बाद हमारे नेशनल मीडिया और बिलखसूस सोशल मीडिया पर यह ख़बर अब गर्दिश कर रही है और बहुत सारे सार्फिन और बहुत सारे शहरी और बहुत सारे जो सहाफ़ी हज़रात हैं, जो एनालिस्ट हैं, वो इस बात पर, इस चीज़ पर बात कर रहे हैं कि आया कि वफाकी हुकूमत की जानिब से ये जो चीज़ें सामने लाई गई हैं या नेपरा ने इस बात की मंजूरी दी है कि वो सार्फिन जो कि सोलर सिस्टम लगा कर बिजली जनरेट करना चाह रहे हैं उनको अब नेपरा लाइसेंस लेना लाजमी होगा। तो मैं इस पे तफसील से बात करना चाह रहा हूँ कि चूँकि जो चीज़ें सामने आ रही हैं उसमें कुछ अबहाम हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनको क्लियर करने की ज़रूरत है। चूँकि बहुत सारे ऐसे सार्फिन हैं जो लाखों में बनते हैं, जिन्होंने करोड़ों रुपए की इन्वेस्टमेंट कर रखी है और अपने घरों की छतों पर कनेक्शन लगवा रखे हैं, सोलर पैनल्स की तनसीब कर रखी है ताकि सस्ती बिजली बनाकर वो ना सिर्फ खुद इस्तेमाल करें बल्कि साथ साथ वो कौमी ग्रिड स्टेशन में शामिल करके अपने बिजली के बिलों में कमी भी ला सकें। अब हम लोग आ जाते हैं कि ये जो ख़बर मैंने दी इसमें एक लफ्ज़ मैंने इस्तेमाल किया था नेट बिलिंग का। बुनियादी तौर पर नेट बिलिंग का जो लफ्ज़ है ये कुछ दिन पहले नेपरा की जानिब से मुतारफ़ करवाया गया और ये कहा गया कि जो नेट मीटरिंग है हम उसको नेट बिलिंग पर मुंतकिल कर रहे हैं, यानी कि नेट मीटरिंग को ख़त्म कर रहे हैं और एक नया फार्मूला दे रहे हैं कि नेट बिलिंग का होगा। नेट मीटरिंग क्या थी? नेट मीटरिंग ये थी कि जब आप लोग जनरेशन कर रहे हैं और साथ में लेस्को से इंपोर्ट भी कर रहे हैं, एक्सपोर्ट और इंपोर्ट दोनों यूनिट जो हैं बराबर होकर आपका बिल सिफर हो जाता था। लेकिन नेट बिलिंग का जो फार्मूला दिया गया इसके तहत इंपोर्ट को कौमी टैरिफ लगना था और एक्सपोर्ट को आपको कोई 11 रुपये जो है वो टैरिफ रखा गया। उसकी बुनियाद पर दोनों कौमी टैरिफ माइनस आपकी जो जनरेशन है एक्सपोर्ट की उसका जो बनेगा रेट उसको माइनस करके बाकी बिल आपको अदा करना पड़ेगा। लेकिन अब हम आ जाते हैं कि लाइसेंस का हसूल किन किन सार्फिन के लिए ज़रूरी है। जब ये 2016 में नेट मीटरिंग पॉलिसी आई थी तो उस वक्त आम जो सारिफ़ है, डोमेस्टिक सारिफ़ चाहे छोटा है बड़ा है, उनको नेपरा से रजू करना पड़ता था और जनरेशन लाइसेंस नेपरा से हासिल करना पड़ता था। लेकिन जैसे जैसे ये इंडस्ट्री परवान चढ़ी और वफाकी हुकूमत की जानिब से इसमें कुछ आसानियाँ पैदा की गई कि 25 किलो वाट तक, ये बात बहुत इम्पॉर्टेंट है, ये अबहाम ख़त्म करेगी और लोगों को इस बारे में आगाही मिल सकेगी कि ये 25 किलो वाट का लफ्ज़ मैं क्यों इस्तेमाल कर रहा हूँ। 2016 में लाइसेंस ज़रूरी था लेकिन बाद अज़ां उसमें आसानी पैदा की गई और साथ में तमाम डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज़ को ये हदायत की गई रिटन फॉर्म में कि 25 किलो वाट तक अगर कोई सोलर सिस्टम सारिफ लगवाना चाह रहा है तो कंपनीज़ बराह रास्त उनके साथ ना सिर्फ नेट मीटरिंग का कॉन्ट्रैक्ट करें बल्कि साथ में उनको जनरेशन लाइसेंस भी दें, यानी कि 25 किलो वाट तक आपको नेपरा से रजू करने की ज़रूरत नहीं थी। और ना सिर्फ नेपरा के पास आपने नहीं जाना बल्कि इसके साथ साथ जो फ़ी किलो वाट के हिसाब से जो फ़ी 1000 रुपये मुकर्रर पहले से है लेकिन अब इम्प्लीमेंट आम छोटे सार्फिन पर भी हुई है, ये अदा भी नहीं करना पड़ेगी। उस वक्त बहुत सारे ऐसे सार्फिन थे जिन्होंने डोमेस्टिक सतह पर 20 किलो वाट के सिस्टम भी लगवाए, 15 किलो वाट के सिस्टम भी लगवाए, इवन के 25 किलो वाट तक भी बहुत सारे ऐसे सार्फिन हैं जिनमें कमर्शियल शामिल हैं, छोटे इंडस्ट्री शामिल है। इन्होंने कनेक्शन लिए लेकिन नेपरा से लाइसेंस की उनको ज़रूरत नहीं थी क्योंकि उस वक्त ये चीज़ें मौजूद थी कि नेपरा से लाइसेंस लेने की ज़रूरत नहीं है। अब जब नेट बिलिंग का फार्मूला दे दिया गया है, अब नया फार्मूला जो आ गया है जिसके 9 फरवरी के बाद जमा होने वाली जो दरख्वास्तें हैं उन पर यह फार्मूला लगाया गया है तो उसमें अब तब्दीलियाँ की गई हैं। अब ये कहा गया है कि कोई भी कंज्यूमर चाहे वो डोमेस्टिक है, कमर्शियल है, इंडस्ट्रियल है, ट्यूबवेल का हामिल है या कोई और टैरिफ जिसकी बुनियाद पर कंज्यूमर बिजली इस्तेमाल कर रहा है, उनको अगर सोलर सिस्टम लेना है तो उसकी उनके लिए नेपरा से लाइसेंस लाजमी लेना होगा। अच्छा, अब यहाँ भी हम बात कर लेते हैं कि कौन कौन से सार्फिन हैं जो नेपरा से लाइसेंस लेंगे
اور کون کون سے ایسے ہیں جن کو نیپرا سے لائسنس لینے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ دو قسم کی چیزیں چل رہی ہیں، ایک آپ کا آن گریڈ سسٹم ہے جو نیٹ میٹرنگ میں بھی چل رہا تھا، یعنی کہ ایک کنزیومر کانٹریکٹ کر رہا ہے کسی بھی ڈسٹریبیوشن کمپنی کے ساتھ کہ وہ کانٹریکٹ کے بعد نیپرا سے لائسنس لینا اس کے لیے لازم ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو نیٹ بلنگ فارمولا کے تحت کسی بھی ڈسٹریبیوشن کمپنی سے اپنا کنیکشن حاصل کر رہے ہیں، گھر میں یا کسی بھی جو عمارت ہے ان کی اس پر سولر پینلز لگا رہے ہیں، اور سولر پینلز لگانے کے بعد وہ نہ صرف خود بجلی بنانا چاہ رہے ہیں بلکہ ساتھ میں ڈسٹریبیوشن کمپنی کو ایکسپورٹ بھی کرنا چاہ رہے ہیں۔ یہ وہ صارفین ہیں جن کے لیے نیپرا کا لائسنس لازمی ہوگا، اور انہیں اس کی پر کلو واٹ کے حساب سے فی بھی ادا کرنا پڑے گی، اور 1000 روپے 1 کلو واٹ کی فی مقرر کی گئی، یعنی کہ آپ 5 کلو واٹ کا سسٹم لیں گے تو آپ کو اس کے 5000 روپے ادا کرنا پڑیں گے، 10 کلو واٹ کا سسٹم لیں گے تو 10,000 ہوگا، 12 تو 12,000، اسی طرح ڈومیسٹک سیکٹر جتنا بھی چلے گا اس لیول تک جا کر، یا کمرشل یا انڈسٹریل کوئی بھی صرف جہاں جائے گا اس کو فی کلو واٹ کے حساب سے یہ فی ادا کرنا پڑے گی۔ اب ہم آ جاتے ہیں دوسری طرف، ہائیبریڈ سسٹم جو ہے، جو آف گریڈ سسٹم جس کو کہا جاتا ہے، جس کو ہم وہ کنزیومر جو اپنے گھروں میں سولر پینلز لگا رہے ہیں لیکن ہائیبریڈ سسٹم پر ہیں، ہم ان کو صارف نہیں کہہ سکتے۔ میں نے اپنی خبر میں صارف کا لفظ بھی یوز کیا تھا۔ بنیادی طور پر کنزیومر وہ ہے جو کسی ڈسٹریبیوشن کمپنی کے ساتھ کانٹریکٹ کرتا ہے اور اس کے لیے لازم ہو جائے گا کہ وہ جنریشن کے لیے لائسنس لے۔ عام سٹیزن جو ہے، عام جو شہری ہے، اگر وہ اپنے گھر پر سولر سسٹم لگوا رہا ہے اور وہ ہائیبریڈ سسٹم کے تحت بجلی کی جنریشن کر کے اس کو خود استعمال کرنا چاہ رہا ہے، تو ان کو قطعاً کسی صورت میں نیپرا سے لائسنس لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ بڑا ویلڈ اور بڑا اہم پوائنٹ ہے، چونکہ جو سوشل میڈیا پہ چل رہی ہیں چیزیں، بہت سارے نیشنل چینلز پہ بھی کچھ اس طرح کی چیزیں آ رہی ہیں کہ آف گریڈ اور آن گریڈ دونوں کے لیے یہ فارمولا امپلیمنٹ ہوگا۔ نہیں، جو آف گریڈ ہوگا، جو ہائیبریڈ سسٹم ہوگا، جو لیتھیم بیٹریز کے ذریعے جو سسٹم لگوائے گا شہری، اس پر یہ فارمولا امپلیمنٹ نہیں ہوگا۔ ان کو نیپرا سے لائسنس لینے کی ضرورت نہیں پڑے گی، کیونکہ وہ کسی بھی کمپنی کے ساتھ کانٹریکٹ ہی نہیں کر رہے۔ وہ جنریشن کے لیے کسی بھی کمپنی کے ساتھ جا کر ایگریمنٹ کرنے کو تیار ہی نہیں ہے۔ وہ تو خود اپنے گھر کی چھت پر سولر سسٹم لگوا کر بجلی کی جنریشن کرنا چاہ رہے ہیں اور خود اس کو استعمال کرنا چاہ رہے ہیں۔ تو یہ ابہام جو چل رہا ہے کہ آف گریڈ آن گریڈ دونوں کے لیے ہوگا، یہ قطعاً غلط ہے۔ اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ جو نیپرا نے ریگولیشنز اور جو امینڈمنٹ کی ہے، جو چیزیں ان میں تبدیل کی ہے، اس کے مطابق ہر وہ صارف جو نیٹ بلنگ فارمولا کے تحت کسی بھی کمپنی کے ساتھ کانٹریکٹ کرے گا اور کانٹریکٹ کے تحت بجلی جنریٹ کر کے ایکسپورٹ کرنے کا اگر وہ سوچ رہا ہے، ان کو نیپرا کے پاس جانا ہوگا اور جنریشن کے لیے لائسنس لینا ہوگا۔ ادروائز ہائیبریڈ سسٹم پر جو بھی جائے گا، بیٹریز پر جو بھی جائے گا کنزیومر، ان کو کسی صورت نیپرا سے رجوع کرنے کی ضرورت نہیں ہے اور وہ نہیں جائیں گے۔ آخر میں، چونکہ یہ جو خبر دی اس کے بعد کچھ رد عمل بھی آیا، وزارت پاور ڈویژن کے ترجمان نے ایک میسج کنوے کیا کہ نیپرا چونکہ ریگولیٹر ہے تو انہوں نے یہ کیا ہے، تو اس سے وزارت پاور ڈویژن کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو میں یہ شامل کر دیتا ہوں کہ وہ کہتے ہیں جی وزارت پاور ڈویژن کا اس سے کوئی تعلق نہیں، لیکن ساتھ میں یہ بات بھی بڑی ضروری ہے کہ جب فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ میں، جب کوارٹر ٹیرف ایڈجسٹمنٹ میں، جب بجلی کی قیمت کم ہوتی ہے اور وہ کنزیومر کو فائدہ پہنچتا ہے تو نیپرا ہی اس کی منظوری دیتا ہے۔ اس وقت وزارت پاور ڈویژن کیوں آ جاتی ہے، اس وقت منسٹر صاحب کیوں آ جاتے ہیں کہ ہم لوگوں کے لیے بجلی سستی کر رہے ہیں؟ جب نیپرا لائسنس کی بات کر رہا ہے تو اس وقت نیپرا ریگولیٹر ہو جاتا ہے، جب بجلی سستی ہوتی ہے تو اس وقت منسٹر صاحب سامنے آ جاتا ہے۔ تو یہ ابہام تھا، خیر پاور ڈویژن کا موقف تھا، وہ شامل کر دیا، لیکن فیصلہ عوام کو ہوگا کہ آیا کہ کس طرح آگے چلنا ہے۔ لیکن یہ بات بہت ضروری ہے کہ ہائیبریڈ سسٹم پر جانے والے صارفین کو کسی قسم کے جنریشن لائسنس کی ضرورت نہیں ہے۔